अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायनात बनाने वाले, नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ ब्लंडर बड़े बड़े। दोस्तों, इस सीरीज़ का आज लेक्चर नंबर 7 है। इससे पहले 6 लेक्चर जो कि सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 196 है, उसका जो मरवजा तर्जुमा इन मुतरजमीन ने किया है उस पर कर चुके हैं, और सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 196 की वजाहत भी मैंने शेयर कर दी थी, आपने जायज़ा ले लिया होगा। आज जिन ब्लंडर्स पर मैं बात करना चाह रहा हूँ वो एक तो तारीख़ में अगर वो किया है उसका तर्जुमा तो वो ब्लंडर है, और अगर तारीख़ को लेकर अपना अक़ीदा बनाकर अल किताबिल मुबीन में भी उस मुरक्कब का तर्जुमा किया गया तो ब्लंडर ही मारा है। और वो मुरक्कब है बहीमातुल अनआमी या बहीमातिल अनआमी भी कह सकते हैं इसको, क्योंकि ये मरक्कब अज़ाफ़ी है दोनों सूरतों में ही, चाहे बहीमातु के गोल वाले ताए पर पेश हो या बहीमाती यानी गोल वाले ताए के नीचे ज़ेर हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अल अनआमी के मीम के नीचे ज़ेर लगा हुआ है। लिहाजा इसमें जो इन्होंने ब्लंडर मारा है वो मैं आपके सामने रखूँगा। इसके साथ साथ नमाजी कुरानिस्ट जो है, जो कि इन हदीस को मानने वालों से भी ज़्यादा और अपना शैतानी अक़ीदा अल किताबिल मुबीन पर थोपने वाला है, उसका तर्जुमा भी मैं आपके सामने रखूँगा और बताऊँगा कि ये ब्लंडर मारे हैं इन लोगों ने। लिहाजा दुनिया के बड़े बड़े तुर्रम खानों ने जब भी बहीमातुल अनआमी या बहीमातिल अनआमी का तर्जुमा किया है तो जो गाली करने वाले जानवर, या नमाजी कुरानिस्ट ने किया है कि सींग वाले जानवर। लिहाजा ऐसा तर्जुमा करके इन लोगों ने ना सिर्फ अपने ऊपर जुल्म किया और अपने आप को धोखा दिया, बल्कि इन्होंने अपने फॉलोअर्स के साथ भी धोखा किया और आम सादालू अवाम जो है उनके साथ भी धोखा या फ्रॉड किया है। क्योंकि मरकबे अज़ाफ़ी बहीमातुल अनआमी या बहीमातिल अनआमी का तर्जमा बिल्कुल ऐसे ही होगा जैसे कि मैं आपके सामने मिसालें रख रहा हूँ। मसलन इनका आप अपना तर्जुमा उठा के देख लें इन अल्फाज का जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ, जैसा कि सिबगातल्लाही, ये मरकबे अज़ाफ़ी है, इसका तर्जुमा इन लोगों ने खुद किसी का भी उठा के देख लें किया है कि अल्लाह का रंग। पॉइंट नंबर 2 किताब अल्लाही, इसका तर्जुमा भी इन लोगों का किया हुआ उठा के आप देख लें तो अल्लाह की किताब। पॉइंट नंबर 3 यदुल्लाही, इसका तर्जुमा भी इन लोगों ने खुद जो किया है वो किया है कि अल्लाह का हाथ, या कईयों ने किया है कि अल्लाह के सामने। पॉइंट नंबर 4 है ज़लज़लातस्साअती, इसका तर्जुमा भी इन लोगों ने किया है कि क़यामत का ज़लज़ला या साअत का ज़लज़ला या ख़ास घड़ी का ज़लज़ला, ये इन लोगों ने तराजम किए हैं, आप इनके तराजम उठा के देख सकते हैं। इसी तरह तिलावतुल किताबी का तर्जुमा अगर इनसे कहा जाए करो तो कहते किताब की तलावत। ये लोग इसका तर्जुमा करते हैं, ये सब मरकबे अज़ाफ़ी हैं। इनके अलावा एक एक आयत में 2-2 3-3 मरकबे अज़ाफ़ी भी मौजूद हैं। बहुत सी आयत में ऐसा है, लेकिन मैं कुर्बान जाऊँ, हर जगह पर का तर्जुमा में लगाते हैं, लेकिन बहीमातुल अनआमी या बहीमातिल अनआमी के तर्जुमा में का, की, के वगैरह लगाते नहीं। अभी मैंने जितनी भी मिसालें आपके सामने रखी हैं, गौर करें, स्क्रीन पर भी मैंने लगाई है, इसके तर्जुमा में इनका खुद उठा के आप तर्जुमा देख लें तो इन्होंने का, की, के लगाया है, उसमें लगाते हैं। इसी तरह रसूल अल्लाह, अल्लाह का रसूल, रसूल ही अल्लाह के रसूल, ये मरकबे अज़ाफ़ी हैं सारे के सारे। लिहाजा मरकबे अज़ाफ़ी के तर्जुमा में जुमले के मुताबिक का लगेगा या की लगेगा या के लगेगा।
یہ کام انہوں نے خود کیا، جیسا کہ آپ خود ان سب الفاظ جو الکتاب المبین میں موجود ہیں ان کا ترجمہ چیک کر سکتے ہو جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے۔ جبکہ بہیمۃ الانعام کا ترجمہ بطور اصول یہ لوگ کوئی بھی نہیں کرتا، ان میں سے چاہے وہ نمازی قرآنسٹ ہوں یا دوسرے عام مترجمین ہوں، کوئی بھی نہیں کرتا ہے۔ یہاں پر میں یہ پوچھنے کی جسارت کر رہا ہوں کہ اس کو مرکب اضافی بنا کر ترجمہ کیوں نہ کیا گیا؟ کیوں اس کا ترجمہ بطور اصول لگا کر کیوں نہ کیا گیا؟ کیا جو کتاب دینے والی ہستی ہے اس نے زیر زبر غلط لگا دیے ہیں؟ کیا یہ مرکب اضافی نہیں ہے؟ دوسری جگہوں پر اگر یہاں نہیں کیا تو دوسری جگہوں پر کیوں کیا ہے؟ میں یہ بھی پوچھنے کی جسارت کر رہا ہوں کہ بہیمۃ الانعام کے دو اسم ہیں، بہیمۃ اور الانعام، یہ دو اسموں سے مل کر بنا ہے۔ ان میں سے جگالی کرنے والا جانور کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ کس کا ترجمہ ہے؟ جگالی کس کا ترجمہ ہے اور جانور جگالی کرنے والا کس کا ترجمہ ہے؟ بہیمۃ کا ترجمہ جگالی کرنے والا جانور ہے یا پھر الانعام کا ترجمہ جگالی کرنے والا جانور ہے؟ کس کا ہے بھائی؟ اگر ان کو دیکھیں، ان مترجمین اور کاپی پیسٹر یا قرآنسٹوں اور ان سب نے بہیمۃ الانعام کا ترجمہ جگالی کرنے والے جانور کیا ہے اور لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا ہے۔ ان لوگوں نے فراڈ کیا ہے۔ جبکہ یہ دو اسم ہیں، ان میں سے کس لفظ کا ترجمہ جگالی کرنے والے جانور ہیں؟ بتائیں نا بھائی مجھے، کس کا ہے؟ الانعام کا ہے یا بہیمۃ کا ہے؟ اور ایک کا معنی یہ ہے تو دوسرے کا معنی کیا ہوگا؟ اور کے لگا کے ترجمہ کیا بنے گا؟ دوستو، جیسا کہ میں مثال پیش کرتا ہوں، ان لوگوں کا ترجمہ لگا کر جیسا ان کا ترجمہ ہوگا وہ مثال پیش کرتا ہوں کہ پوائنٹ نمبر 1، اگر بہیمۃ کا معنی جگالی کرنے والے چوپائے ہیں تو پوائنٹ نمبر 2 الانعام جگالی کرنے والے چوپائے، اس کا بھی معنی ہوگا، یا جانور کر لیں گے، چلو چوپائے کر لیں گے۔ اگر ان کا ترجمہ یہ ہے ان کے مطابق تو پھر بہیمۃ الانعام یا بہیمۃ الانعام کا ترجمہ یہ بننا چاہیے جگالی کرنے والے جانوروں کے جگالی کرنے والے جانور، یہ ترجمہ بننا چاہیے، یعنی جگالی کرنے والے جانوروں کے جگالی کرنے والے جانور حلال ہیں۔ اب یہاں سوال یہ سامنے آ رہا ہے کہ جو حلال کرنا ہے تو کس کو کرنا ہے؟ کیونکہ کوئی بھی نہیں ہو سکتا، کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کہتے ہو کہ الانعام کا معنی صرف جانور یا چوپائے ہیں تو پھر یوں ترجمہ ہوگا آپ ہی کا کہا مان کر، کیونکہ آپ لوگوں کے مطابق جو یہ لوگ الانعام کا ترجمہ چوپائے یا جگالی کرنے والے جانور یا جانور کرتے ہیں تو پھر بہیمۃ الانعام کا ترجمہ ہوگا جگالی کرنے والے جانوروں کے چوپائے۔ جگالی کرنے والے جانوروں کے چوپائے وہ حلال ہو جائیں گے، جانور ہوں گے نہیں، لہذا ان کھڑے جانوروں کی ٹانگیں کاٹ کاٹ کے پکا لو اور ان کو ویسے ہی چل نہیں پائیں گے، پھر زندہ کو ہی مار دو۔ ایسے ہی ہوگا نا بھائی۔ ان کا اگر ان کے اصول لگا کے ان کے والے تراجم کو لے کر ترجمہ کیا جائے تو یوں ہوگا کہ بہیمۃ الانعام جگالی کرنے والے جانوروں کے چوپائے۔ ارے بھائی، کیا بغیر جگالی کرنے والے جانوروں کے چوپائے نہیں ہوتے؟ ایک سوال یہ بھی سامنے آ رہا ہے۔ دوستو، یہاں پر نوٹ کرنے کی بات یہ کہ اگر امت کے مذہبی پیشوا ہوں یا نمازی قرآنسٹ ہوں یا قرآنسٹ ہوں، ان میں دم خم ہے تو بہیمۃ الانعام یا بہیمۃ الانعام کا ترجمہ جو کہ بطور مرکب اضافی ہوگا اس کو ٹھیک کریں، اور جو اپنا عقیدہ شیطانی جو ہے وہ آیت پر تھوپا ہے اس سے توبہ کریں۔ جبکہ یہ لوگ مرکب اضافی کا ترجمہ میں کے لگاتے ہیں، لیکن یہاں پر جب آیا بہیمۃ الانعام یہاں پر نہیں لگایا ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں، میں نمازی قرآنسٹ کا بھی ترجمہ لگا رہا ہوں، اس میں لکھا ہے کہ
तुम्हारे लिए सींग वाले मवेशी हलाल किए गए हैं। आप अंदाज़ा लगाएं, सींग वाले मवेशी। यहाँ पर अगर मैं आपसे शेयर करूँ तो बहीमतुल अनआमी ये मरकब अज़ाफ़ी है, इसका तर्जुमा बतौर मरकब अज़ाफ़ी किया ही नहीं है इसने, इसको मरकब तौसीफ़ी बनाकर इसने तर्जुमा कर दिया है। अब जिस बंदे को ये नहीं पता कि कौन सा मरकब अज़ाफ़ी और कौन सा मरकब तौसीफ़ी है, वो भी अल-किताबिल मुबीन पर लेक्चर करे तो ये तो तबाही है, तबाही और क़यामत की निशानियाँ हैं। ऐसे लोगों ने ही लोगों को डुबोना है, तबाही मचानी है ऐसे लोगों ने। लिहाजा मरकब अज़ाफ़ी की मैं दोबारा से कुछ मिसालें आपके सामने अलग अल्फाज की रखूँ तो नंबर 1 पर है ज़लज़लातुस्साअती, साअत का ज़लज़ला या ज़लज़ला क़यामत का ये लोग तर्जुमा करते हैं, या फिर ज़लज़ले की घड़ी। पॉइंट नंबर 2 रब्बकुम, इसका तर्जुमा जो बनेगा आप सबका पालने वाला, इसका तर्जुमा भी ये लोग गलत करते हैं, ये भी मरकब अज़ाफ़ी। पॉइंट नंबर 3 रब्बी, इसका तर्जुमा ये लोग मेरा रब करते हैं, ये भी गलत करते हैं, क्योंकि इसका तर्जुमा जो बनेगा मेरा खुद का पालने वाला का लगेगा। इसी तरह हुक्मुल्लाही, अल्लाह का हुक्म, अल्लाह का हुक्म। इसी तरह हदीसुल्लाही, अल्लाह की हदीस। आप देख लें इनके तर्जुमा इसका उठा के की लगाया होगा। इसी तरह आप देखें अहलुल किताबी, इसी तरह आप देखें अहलुल किताबी, इसका तर्जुमा ये लोग करते हैं किताब, अहले किताब तर्जुमा करते हैं अहले किताब, जबकि इसका तर्जुमा भी गलत करते हैं, जबकि इसका तर्जुमा होगा किताब की मानने वाले, यानी जो किताब बता रही उस वो मानने वाले, किताब की मानने वाले या किताब का मानने वाले, आप जो किताब मैसेज दे रहे वो मानते हैं। लिहाजा मज़ीद हम देखें तो सिबगातल्लाही के मुतल्लिक मैं बता चुका हूँ। इसी तरह कुतुबी ही, अल्लाह की कुतुब ये लोग खुद तर्जुमा करते हैं। इसी तरह रसूली ही, इसका भी मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ कि अल्लाह के भेजे हुए या अल्लाह के रसूल ये लोग तर्जुमा करते हैं। दोस्तों आपने फिर देखा कि तर्जुमा के अंदर की का के लगेगा, और इस नमाजी व हाजी कुरानिस्ट ने अपने तर्जुमा में भी ये नहीं लगाया है, बाकी जगहों पर लगाया है, लेकिन इस नमाजी कुरानिस्ट समेत तमाम मुतरजमीन ने बतौर मरकब अज़ाफ़ी बहीमतुल अनआमी या बहीमतुल अनआमी के तर्जुमा में का, की और के वगैरह नहीं लगाया है, जबकि लगना चाहिए था इनमें से एक। मज़ीद आप देखें कि इसने बहीमतुल अनआमी का तर्जुमा किया सींग वाले जानवर। यहाँ पर आप देखें बहीमतुल अनआमी को अनआम की बहीमा कहा जाएगा, अनआम की बहीमा। पॉइंट नंबर 2 बहीमतुल अनआमी को अनआम का बहीमा भी कहा जा सकता है, काफ भी लगाया जा सकता है, काफ अलिफ का भी लगाया जा सकता है। पॉइंट नंबर 3 बहीमतुल अनआमी को अनआम के बहीमा भी कहा जा सकता है। ये तीनों लगा के मैं आपसे तर्जुमा शेयर कर रहा हूँ, लेकिन नमाजी कुरानिस्ट समेत तमाम मुतरजमीन ने इसका तर्जुमा भी असूल के मुताबिक नहीं किया। इसकी वजह यह है कि असल में यही वो लोग हैं जो अल-किताबिल मुबीन की तालीमात को अपने शैतानी अकीदा को बचाने के चक्कर में बिगाड़ते हैं, अल-किताबिल मुबीन के तराजुम को बिगाड़ते हैं और अपने अकीदा आयात पर थोपते हैं। यही लोग नमाजी कुरानिस्ट ने इसके मानी सींग वाले चौपाए कर दिया, जबकि बहीमतुल अनआमी या बहीमतुल अनआमी मरकब अज़ाफ़ी है, जिसकी मिसालें मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ। इन्होंने अल अनआमी के मानी चौपाए किया है मेरे ख्याल से नमाजी कुरानिस्ट ने। अरे भाई अगर इसके मानी चौपाए हैं तो बहीमती या बहीमतु के मानी सींग वाले किया है इसने, या बहीमती या बहीमतु के मानी सींग वाले और अल अनआमी के मानी चौपाए या मवेशी किए हैं। अगर बतौर मरकब अज़ाफ़ी इनके वाला तर्जमा लगाकर ग्रामर के मुताबिक, ग्रामर के असूल के मुताबिक तर्जमा करें तो तर्जमा यूँ बनेगा बहीमतुल अनआमी या बहीमतुल अनआमी, इसका तर्जुमा बनेगा मवेशी के सींग वाले, मवेशी के सींग वाले। पॉइंट नंबर 2 सींग वाले के मवेशी,
یعنی کوئی سینگ والا ہے، اس کے کوئی مویشی ہیں۔ اسی طرح پوائنٹ نمبر 3، سینگ والے کے مویشی یا چوپائے، یہ ترجمہ بنے گا، یعنی مویشی کے سینگوں یا سینگ والے کے مویشیوں پر اللہ کا نام لینا ہے، مویشیوں پر لینا ہی نہیں ہے، یہ اصول کے مطابق یہ ترجمہ ہوگا۔ اور ویسے بھی مویشی کے سینگ ہوتے ہی ہیں، چوپایا کہہ لو یا مویشی کہہ لو تو تصویر ذہن میں جو بنے گی وہ بنے ہی گی 4 ٹانگ والے جانور کی۔ اس نمازی قرآنسٹ سمیت تمام مترجمین نے بہیمۃ الانعامی یا بہیمۃ الانعامی کا ترجمہ سینگ والے چوپائے یا مویشی کر کے گند ہی مارا ہے، کیونکہ قواعد کے مطابق یہ ترجمہ ہے ہی نہیں، اتر ہی نہیں رہا ہے، جیسا کہ میں نے ان کے والے معنی لگا کر اوپر آپ لوگوں سے بھی شیئر کیا ہے۔ جبکہ مویشی کو عربی لینگویج میں ماشیہ کہا جاتا ہے، ماشیاتن بھی کہہ سکتے ہیں، لہذا حیوانات بھی کہا جاتا ہے، حیوان بھی کہا جاتا ہے، حیوان بھی اسی سے آیا ہے۔ مزید یہ ہے کہ انہوں نے یہاں یہ بلنڈر مارے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ اپنا اوٹ پٹانگ جو عقیدہ ہے وہ آیات پر تھوپنا تھا۔ دوستو یہ آج کا لیکچر تھا، یہ لیکچر اس وجہ سے ضروری میں نے سمجھا آپ دوستوں سے شیئر کرنا، کیونکہ آگے سورہ الحج کی آیات آ رہی ہیں اور ان کے علاوہ بھی آیات میں بہیمۃ الانعام یا بہیمۃ الانعامی آیا ہوا ہے، ان پر بات ہونے والی ہے، لہذا اس کو آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ بہیمۃ الانعامی یا بہیمۃ الانعامی مرکب اضافی ہے، اور اس کے ترجمہ کرتے وقت جملے کی مطابقت کے مطابق کا لگے گا، یعنی بہیمہ کا انعامی، یا کی لگے گا یعنی بہیمہ تو کی الانعامی، یا بہیمہ تو کا الانعامی، یہ ترجمہ اس کا ہوگا۔ ایسا کر کے ابھی میں نے ان 2 الفاظ کے معنی آپ سے شیئر نہیں کیے ہیں، جب لیکچر کروں گا تو پھر اس میں یہ معنی بھی آپ دوستوں سے میں شیئر کر دوں گا، لہٰذا یہ آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں، اور جو کوئی آپ کے آگے آیت رکھے آج کے بعد بہیمۃ الانعامی والی تو اس کو پکڑیں، اس کی شارگ سے اس کو علمی بنیاد پر پکڑیں۔ ایسے لوگ آپ کے ہاتھ سے بچنے نہیں چاہیے، ورنہ آپ بھی برابر کے مجرمین ہیں، کیونکہ آپ ان شیطانی عقیدہ والوں کو روک نہیں رہے ہیں الکتاب المبین کے تراجم میں اپنا عقیدہ شیطانی والا ڈالنے سے، آپ نے روکنا ہے ان کو، لہٰذا اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔